अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुमताज़ जमाली। अपने यूट्यूब चैनल 4 न्यूज़ ऑनलाइन में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे मेहदी काज़मी की कम उम्र बेटी की मुबैना अगवा मुकदमे के बारे में। जैसे हमने आपको बताया था कि गुज़िश्ता रोज़ यानी कि 2 रोज़ पहले मेहदी काज़मी ने अचानक एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की अपनी अहलिया सहमा काज़ी के हमरा। और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी गमज़दा प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेहदी काज़मी जो है वो अंदर ही अंदर रोते रहे। उनकी अहलिया सैमा काज़मी के आंसू टपकते रहे। आपने वो मनाज़िर भी देखे होंगे, अगर नहीं देखे तो हमने वो वीडियोज़ अपलोड किए हैं, आप देख सकते हैं। कितने दुःख, तकलीफ़ और मायूस होकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिन्होंने मौक़िफ़ अख्तियार किया था वो भी आपने जाना होगा। लेकिन इस केस में कुछ नई नई अपडेट्स भी सामने आ रही हैं मुल्ज़मान की जानिब से और मुद्दे मुकदमा की जानिब से। आज हम उन लेटर्स के बारे में बात करेंगे जो कि लिखे गए थे, लेकिन साथ ही साथ इसमें जो एक मुल्ज़िमा है नूर बीबी, उनकी ज़मानत पर भी आज हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की की अदालत में, जो कि इस केस में एक ट्रायल कोर्ट की हैसियत है और वहां पर इस केस का ट्रायल चलना है, लेकिन बदकिस्मती से मुख्तलिफ जो दरख्वास्तें आ गई हैं और जज पर अदम एतमाद की बात सामने आ गई है मुलज़िम के वकला की जानिब से, और साथ ही साथ जो दीगर दरख्वास्तें हैं कि शेल्टर होम तब्दील किया जाए वाट एवर, तो उन दरख्वास्तों की वजह से मुलज़मान के खिलाफ जो ट्रायल है वो ताहाल प्रॉपरली शुरू नहीं हो सका है। अलबत्ता मुलज़मान पर फ़र्द जुर्म भी आज नहीं हो सकी है, और जो मफरूर मुलज़मान हैं इनके इश्तिहारी करार देने से मुतल्लिक कार्रवाई भी ताहाल शुरू नहीं हो सकी है। गुज़िश्ता 2 रोज़ पहले नूर बीबी जो कि इस केस में मफ़रूर मुल्ज़िमा थीं, उन्होंने सिंध हाई कोर्ट से अपनी जो प्रोटेक्टिव बेल है यानी कि हिफाजती ज़मानत है वो ली थी 25,000 मुतल्लिक़ के एवज़, और अदालत ने उनको ट्रायल कोर्ट ज्वाइन करने का हुक्म दिया था। और उसी दरख्वास्त पर नूर बीबी ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि उन पर एक झूठा मुकदमा दायर किया गया है, लिहाजा वो ट्रायल ज्वाइन करने के लिए तैयार हैं। और हमने देखा कि फिर आज जो इत्तला सामने आ रही हैं, सोर्सेस ने ये कंफर्म किया है कि नूर बीबी ने एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की की अदालत में, जो कि ट्रायल कोर्ट है, वहां से अपनी उबूरी जमानत हासिल कर ली है। और अदालत ने उनको 50,000 रुपये मचल के जो है वो जमा कराने का हुक्म दिया है। अब प्रॉपर वो जमानत पर होंगी और हर पेशी पर जो है अदालत की जानिब से उनको ये हुक्म दिया जाएगा कि आप आ जाएं और दीगर मुलजमान के साथ आप भी जो है हाजिरियां लगाएं। अब इस केस जो है अपने आखिरी मरहल तक जो है जा रहा है, क्योंकि अब हमने देखा कि जो मेन सबसे अहम चीज थी वो मुगविया का बयान था, यानी कि जो मुबैना मुगविया है उनका बयान लाजमी था। अब मुबैना मुगविया अपने घर वापस आना चाहती हैं। अब आते हैं उन खतूत के बारे में। उन्होंने कोई 7 खतूत लिखे हैं अपने वालदेन को शेल्टर होम से। मुबैना मुगविया ने एक कुछ जो है उन्होंने बर्थडे विशेस अपने वालिद साहब को भेजी हैं, और इस बात की तस्दीक जो है मेहदी काज़मी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में की है। और हमने खतूत भी देखे कि वो जो एक मासूम बच्चे अपने वालिद के लिए खत लिखते हैं, कुछ चीज़ें लिखते हैं, फिर अगर स्पेलिंग मिस्टेक होती है या वो लफ्ज़ बेहतर नहीं लिखा जाता, फिर उसको जो है रिमूव किया जाता है पेंसिल से, फिर दोबारा लिखे थे। वो तमाम खतूत हमने देखे हैं। और वो अपने वालिद साहब को बर्थडे विश भी कर रही है और प्यार भरे सलाम भी कर रही है, और वो ये कहती है कि बाबा मुझे जो है अब यहाँ से आप ले जाएं। अब ये बात उन्होंने अपनी वालदा से भी कही है, और वालदा ने इस बात की तस्दीक की है कि हम जब भी जाते हैं तो हमारी बच्ची हमसे ये डिमांड करती है कि मुझे 2 दिन के अंदर यहाँ से आप ले जाएं। और खुद मुबैना मुगविया ने वहाँ के शेल्टर होम इंतजामिया से मुबैना तौर पर यह भी कहा कि वायलेस गेट जहाँ इनका घर है, अपने अपने वालिद का घर है, यानी मेहदी काज़मी का घर है, पूछा कि वो यहाँ से कितना दूर है, तो उन्होंने कहा जी यहाँ से तकरीबन कोई 15 मिनट के फासले पर है। तो उन्होंने कहा कि मेरे वालिद साहब फिर मुझसे मिलने क्यों नहीं आते। और जब वो वालिद साहब उनसे मुलाकात के लिए गए तो उन्होंने बेटी ने अपने वालिद से ये भी शिकवा किया कि यहाँ से तो घर करीब है, तो आप मुझसे मिलने क्यों नहीं आते। लिहाजा अब जहनी तौर पर मुबैना मुगविया जो है वो तैयार हो गई हैं अपने वालिदैन के पास जाने के लिए, और अनकरीब ये बयान भी जो है अदालत के रूप में रिकॉर्ड किया जाएगा। और ऐसे केसेस में अगर ऐसा किया जाता है तो लाजमन फिर बच्ची की सुनी जाती है, चूंकि बच्ची का वेलफेयर, बच्ची के लिए जो सेफ कस्टडी है वो अपने वालिदैन का घर है, और ये कानून भी कहता है, हमारा आइन भी कहता है, और यही जो है हमारे जो दीगर माशरे में जो उसूल्स हैं, जो रवायत हैं, वो भी यही कहते हैं कि भाई वालिदैन से ज़्यादा कोई महफूज घर औलाद के लिए नहीं होता है। तो अब ये केस जो है एंड की तरफ जा रही है। जिस तरह हमने देखा कि मुल्ज़िमा नूर बीबी जो कि ज़हीर के वालिदा हैं, वो भी मुसलसल अदालतों में नहीं आ रही थी, उस दिन आ गई थी।
خیر وہ بقول کچھ صحافیوں کے، یوٹیوبرز کے، کہ ان کی والدہ جو نور بی بی کی بھی والدہ ہیں ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہیں، اور وہ خود بھی بیمار ہیں، چل پھر نہیں سکتی اور بڑی مشکل سے آئی ہیں. خیر اس کا تو ہمیں علم نہیں ہے، اللہ ان کو صحت دے اگر ایسی بات ہے بھی صحیح، اور اللہ ان کی والدہ کے درجات بلند کرے. اور دیکھیں سب کی مائیں ہوتی ہیں، تو بحیثیت اگر ماں دیکھا جائے تو ہمیں تمام ماؤں کے لیے دعائیں کرنی چاہیے. ہمارے جو بھی ان سے معاملات ہوں، خیر اس بات پر ہم نہیں جانا چاہتے، لیکن اب یہ ہے کہ ہاں یہ کیس جو ہے اینڈ کی طرف جا رہا ہے. اب یہ ہے کہ ہم نے لاسٹ ٹائم دیکھا کہ جیسے ہی عدالت نے اس درخواست پر نوٹس جاری کیے تھے کہ مہدی کاظمی نے کہا تھا نا کہ مجھے اپنی بچی سے، بلکہ میری بچی میرے حوالے کی جائے سندھ چائلڈ ریسٹرینٹ میرج ایکٹ کے آرٹیکل کے تحت، جو سیکشنز ہیں ان کے تحت، تو عدالت نے نوٹس جاری کیے تھے شیلٹر ہوم کو، اور شیلٹر ہوم کی جانب سے جواب عدالت میں جمع کرایا گیا ہے. لیکن چونکہ جواب سیلڈ ہے اور لاسٹ ٹائم گزشتہ سماعت پر فاضل جج صاحب نہیں تھے، رک سکتے تھے، اس لیے وہ اس کیس کی سماعت نہیں ہو سکی اور وہ ڈی سیل نہیں ہو سکی تھی جو کاپی تھی جو شیلٹر ہوم کی جانب سے جمع کرائی گئی تھی. اب چونکہ ملزمان یہ سمجھ رہے ہیں کہ کیس ان کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ بیان آ گیا اور سبمٹ ہوگا اور خدا نہ خواستہ اگر مبینہ مغویہ نے کہہ دیا کہ اپنے والدین کے پاس جا رہی ہیں یا جانا چاہتی ہیں، تو پورا کا پورا ملبہ جو ہے وہ ان پر گر سکتا ہے. ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ مہدی کاظمی نے ایم ایل او کی ارجنسی بھی فائل کی تھی کہ جلد سے جلد ایم ایل او کرایا جائے، جو کہ عدالت نے، صلاح الدین پنور صاحب نے ان کی درخواست تھی ایم ایل او کی وہ کنڈیشنلی ڈسپوز آف کر دی تھی، لیکن انہوں نے ایک درخواست دائر کی تھی، وہ اس پر بھی جو ہے ارجنسی پر بھی سماعت نہیں ہو سکی. ہو سکتا ہے کہ ایک نئی درخواست بھی جو ہے دائر کی جائے، لیکن تاحال اس کی کنفرمیشن تاحال نہیں ہو سکی ہے. لیکن ملزمان کی جانب سے بھی جو ہے، جب ہماری وکیل سے بات ہوئی تھی، جو ان کے وکیل ہیں جی ایم فاروقی صاحب سے، ان سے بڑی بات ہوئی تھی، انہوں نے بڑے اعتراضات کیے. ان کا کہنا ہے کہ ہمیں سننے کا حق نہیں دیا گیا ہے معزز عدالت کی جانب سے، اور ہم اس کیس میں چونکہ پارٹی ہیں تو ہمیں سننے کا حق دیا جاتا. اور انہوں نے کہا ہے کہ کالے کوٹ کی تقدس جو ہے وہ پامال کی گئی ہے اور ہمارے وکیل کو عدالت سے باہر کیا گیا ہے. یہ جو ان کا موقف ہے. جب ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ فردر جو ہے کارروائی کرنے کی موڈ میں ہیں یا کارروائی کریں گے یا ایسی عدالت میں چلائیں گے، تو انہوں نے کہا کہ جوڈکشن نہیں بنتی، کیونکہ زیادتی کے جو دفعات ہیں وہ اس کیس میں نہیں لگی. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جب ایم ایل او ہی نہیں ہوا تو زیادتی کے دفعات کو ثابت بندہ کیسے کر سکتا ہے؟ چونکہ چالان میں تو پولیس نے لگا دیے. اب اس زیادتی کے دفعات کو شامل کرنے کے لیے یا زیادتی کو جو ہے اس کو درست ثابت کرنے کے لیے یا ظاہر کرنے کے لیے کہ بچی سے مبینہ طور پہ زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی، اب اس کے لیے تو ایم ایل او درکار ہے. اور ایم ایل او کے لیے تو والدین جوڈیشل میجسٹریٹ کے پاس انہوں نے درخواست دائر کی، اے ڈی جی کے پاس انہوں نے درخواست دائر کی، ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، پھر ملزم کی جانب سے ہی ایم ایل او کو چیلنج کیا گیا. تو والدین تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایم ایل او ہو جائے اور ان کی بچی کا، تو تاکہ تمام چیزیں واضح ہوں. تو اس لیے یہ تمام معاملات ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں تک رکتے ہیں. آج ویسے یہ اپڈیٹ ہے کہ نور بی بی کی عبوری ضمانت جو ہے عدالت سے جاری ہو چکی ہے اور اب وہ ضمانت پر ہیں. مچل کے جمع کرائیں گی 50,000. اسی کیس میں 4 ملزمان پہلے بھی ضمانت پر ہیں، ظہیر، شبیر، نکاح خواں اور مبینہ طور پر جو گواہ ہیں وہ بھی ضمانت پر ہیں. اور اب جو ہے ظہیر کی والدہ نے بھی جو ہے ضمانت حاصل کر لی. اس کیس سے متعلق جو اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ